बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मौलाना फैसल एडवोकेट और मैं अपने यूट्यूब चैनल के जरिए आपसे मुखातिब हूँ। नाजरीन, पहली दरख्वास्त तो ये होगी कि वो अहबाब जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेहरबानी फरमाकर वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। नाजरीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे, एक तो पाकिस्तान में कानून तब्दील हो गया, लेकिन वो कानून जो है वो बाकायदा तौर पर किसी असम्बली ने तब्दील नहीं किया, हालात ने तब्दील कर दिया है। वो कानून क्या है उस पर भी आपसे बात करते हैं। कल रात 12 बजे के बाद वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। आज दिन में ख्वाजा साद रफीक साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। पाकिस्तान में सबसे बड़ा दलेर कौन है, इस पर भी हम बात करेंगे। और पाकिस्तान में अब हो क्या रहा है, अमलन जो इस वक्त कानून या आइन जो है उसकी धज्जियां कैसे बिखेरी जा रही हैं, उस पर भी बात करेंगे। समी इब्राहिम साहब जो है वो आपको पता है कि उनको अगवा किया गया था, उनके हवाले से तो वो हाई कोर्ट में केस भी ज़ेरे समाअत है और कल उसकी हेयरिंग है, उस पर भी आपसे बात करेंगे। मेरी आज उनके भाई से बात हुई है, अली रजा से। तो पहले हम बात ये करते हैं कि पाकिस्तान में कानून क्या तब्दील हुआ है। पाकिस्तान में कानून जो है वो बाकायदा तौर पर किसी असम्बली में उसको पास नहीं किया गया, लेकिन अब अमलन हो क्या रहा है कि पाकिस्तान में आपके खिलाफ अगर मुकदमात हैं, और वो मुकदमात भी बड़े संगीन नौयत के, अगर आपके खिलाफ रियासत से बगावत का इल्ज़ाम है, आप पर लोगों को रियासत से बगावत पर उकसाने का अगर आप पर इल्ज़ाम है, आप पर अगर ये इल्ज़ाम है कि आपने सरकारी अमलाक जलाई हैं, अगर आप पर ये इल्ज़ाम है कि आपने आर्मी की तनसीबात पर हमला किया है, आपने शहदा के जो मुजस्मे हैं उनकी बेहुरमती की है, आपने गाड़ियों को तोड़ा है, आपने और तोड़ फोड़ की है, और आपने गैर कानूनी तौर पर कोई जुलूस निकाला है, मजमा खिलाफ कानून आपने इकट्ठा किया है, तो अगर ये आप पर इल्ज़ामात हैं तो इसके इल्ज़ामात से बचने के लिए या इन इल्ज़ामात में रिहा होने के लिए या बरी होने के लिए आपको पाकिस्तान की किसी अदालत में जाने की ज़रूरत नहीं है। वैसे पाकिस्तान में जो असूल और जो कानून हैं इस हवाले से वो बड़े वाज़ेह है कि अगर किसी शख्स पर कोई FIR दर्ज होती है तो उसको उसमें रिहाई दो सूरतों में मिलती है, या तो एक प्रॉपर कोर्ट ऑफ लॉ जिसको उस केस की समाअत का इख्तियार हो, वो वहां उसकी जमानत मंजूर हो जाए तो उसको रिहा कर दिया जाता है, या दूसरी सूरत ये भी है कि अगर ट्रायल कंप्लीट होने के बाद, शहादत मुकम्मल होने के बाद, वही कोर्ट जो उसको समाअत कर रही है केस को, वो ये समझती है कि इस शख्स पर जिस पर ये इल्ज़ाम है इसको सजा देने के लिए शहादत नाकाफी है और कोई ऐसी इंस्पायरिंग या कॉजेंट किस्म की एविडेंस नहीं है, तो फिर उसको एक्विट कर दिया जाता है, बरी कर दिया जाता है। पाकिस्तान में जो कानून है वो ये है। दूसरी सूरत ये भी है कि अगर ये तो है वो तमाम तर जो FIR के नतीजे में लोग गिरफ्तार होती हैं उनकी रिहाई का तरीका, एक तरीका जो है पाकिस्तान में गिरफ्तारी का वो और भी है, और वो बुनियादी तौर पर काला कानून है अंग्रेज के दौर से, कि 16 MPO या 3 MPO के तहत जिन लोगों को गिरफ्तार किया जाता है उनकी नजरबंदी का हुक्मनामा जारी किया जाता है डिप्टी कमिश्नर की जानिब से या होम सेक्रेटरी की जानिब से 30 दिन के लिए या 90 दिन के लिए भी। तो उसके लिए कोई बेल एप्लीकेशन जो है वो पाकिस्तान के कानून में नहीं है। उसके लिए एक ही तरीका है कि आप हाई कोर्ट जाएं, हाई कोर्ट जाके उस नजरबंदी के हुक्मनामे को चैलेंज करें, और अदालत जो है अगर वो ये समझती है कि इस नजरबंदी के लिए जो चीजें दरकार हैं या जो जवाब होना चाहिए वो मौजूद नहीं है इदारे के पास, रियासती इदारे के पास, तो फिर उस शख्स को अदालत रिहा करने का हुक्म जारी कर देती है और वो जो नजरबंदी का हुक्मनामा होता है उसको कैंसिल कर देती है। तो ये और अब हुआ भी ऐसे है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो कारकुनान जिनको गिरफ्तार करके जिनके नजरबंदी के अहकाम जारी किए गए थे, जब हाई कोर्ट में उनके लिए पेटिशन फाइल की गई तो तकरीबन पूरे पाकिस्तान में कोर्ट्स ने उन लोगों को रिहा करने का हुक्म दिया, लेकिन बाद में कोर्ट्स के ऑर्डर्स की जिस तरह वायलेशन की गई, फिर अदालत के बाहर से या जेलों के बाहर से उनको गिरफ्तार करके नामालूम मकामात में मुंतकिल किया गया। वो भी पूरी दुनिया ने देखा, आप सब ने, मैंने, हम सब ने देखा उसको। लेकिन अब हुआ ये है कि अब पाकिस्तान में कानून तब्दील हो गया। अब अगर आप पर ये इल्जाम है कि आपने रियासत से बगावत की है, आपने इस पाकिस्तान में इस रियासत में रहने वाले लोगों को बगावत पर उकसाया है, अगर आपने कोई सरकारी तनसीबात पर हमला किया है, आपने सरकारी आर्मी की तनसीबात को जलाया है, आपने लोगों की गाड़ियों को जलाया है, आपने रोड पे टायर जलाए हैं, रोड को ब्लॉक किया है, आपने शहदा के मुजस्मों की तजलील की है, बेहुरमती की है, तो अब आपको किसी अदालत में जाने की जरूरत नहीं है। अब आप सिंपल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप ये कहें कि जी मैं 9 मई के वाकयात की पुरजोर मजम्मत करता हूं,
میں پاکستان تحریک انصاف کے اس بیانیے کے ساتھ نہیں چل سکتا، میں پاکستان تحریک انصاف میں 9 مئی کے واقعات کے لیے نہیں آیا تھا، میں پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ رہا ہوں، تو وہ تمام تر الزامات جو ہیں آپ کی اس پریس کانفرنس کے بعد وہ آپ پر سے واپس لے لیے جائیں گے۔ آپ کو کسی کورٹ آف لا میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ایک المیہ ہے، اور وہ لوگ جو قانون اور آئین سے واقف ہیں اور میرے جیسے جو قانون کے طالب علم ہیں، ہم سب کے لیے یہ چیز جو ہے وہ بڑے دکھ اور تکلیف کا باعث ہے کہ پاکستان میں ایک جو ہمارا نظام انصاف ہے، ایک تو اس کے متبادل نظام انصاف ملٹری کورٹ والا کھڑا کر دیا گیا، اور اب ایک تیسرا بنیادی طور پر جو ہے وہ بھی نظام انصاف آ گیا ہے کہ اگر آپ نے انصاف لینا ہے، اگر آپ نے ان الزامات سے آپ رہائی چاہتے ہیں، ان الزامات کو اپنے اوپر سے ختم کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو کسی کورٹ آف لا میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ سمپل پریس کلب جو بھی آپ کے علاقے کا یا لاہور یا اسلام آباد کا پریس کلب، آپ اس کا انتخاب کریں، جائے پریس کانفرنس کریں، اور آپ پر تمام تر جو الزامات ہیں وہ ختم ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، رات رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی، اس پریس کانفرنس میں انہوں نے دعویٰ کیا کہ انٹیلیجنس اداروں نے ایک گفتگو انٹرسیپٹ کی ہے، ریکارڈ کی ہے، اس میں پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں ان کے حوالے سے بات کی گئی ہے کہ وہ سازش کر رہے ہیں کہ جی جیل میں کسی خاتون کو جو ہے اس پہ ریپ کا وہ ڈرامہ کیا جائے گا اور پھر اس کو انٹرنیشنل میڈیا میں اچھالا جائے گا اور پاکستان کی حکومت پر جو اس حوالے سے دباؤ ڈالا جائے گا۔ اور دوسری انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کسی ویل نون آدمی کے گھر پر حملہ کیا جائے گا اور وہاں کیجولیٹیز ہوں گی، اور پھر اس کا الزام جو ہے وہ بھی بھارت ریاستی اداروں پر لگایا جائے گا اور پاکستان کی حکومت پر اس حوالے سے جو ہے وہ انٹرنیشنل میڈیا کا اور مختلف ممالک کی حکومتوں کا دباؤ، اس حوالے سے گفتگو کی گئی۔ اور آج جو ہے وہ بہرحال خواجہ سعد رفیق صاحب نے بھی پریس کانفرنس کیا اور اس میں بھی انہوں نے تقریباً اس سے ملتی جلتی باتیں کی ہیں۔ اب اگر وہ گفتگو کو جو رانا ثناء اللہ صاحب نے کی ہے اس کو سامنے رکھا جائے تو اس سے پہلے ناصر بٹ صاحب ہیں جن کا پاکستان مسلم لیگ نون سے تعلق ہے، انہوں نے رانا ثناء اللہ صاحب کی اس پریس کانفرنس سے پہلے وہی باتیں جو رانا صاحب نے کی تھی وہ انہوں نے لندن میں بیٹھ کے ایک ٹویٹ کے ذریعے لوگوں تک پہنچا دی ہیں۔ اب یہ کتنا بڑا المیہ ہے کہ پاکستان کی ریاست کا، پاکستان جیسے ملک کا ایک وزیر داخلہ جو انفارمیشن شیئر کر رہا ہے، اس سے آدھا گھنٹہ پہلے جو ہے 29 منٹ پہلے وہی گفتگو اور وہی چیز جو ہے وہ لندن میں بیٹھا ہوئے ایک شخص شیئر کر رہا ہے۔ تو اگر اس کے تانے بانے دیکھے جائیں، بنیادی طور پر یہ ریاستی اداروں کی جانب سے جو انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں جس پیمانے پر کی جا رہی ہیں اس سے توجہ اٹھانے کے لیے، اور وہ ایک پہلے سے کہ جی ہم نے تو یہ پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ اس قسم کے الزامات لگائے جائیں گے، کیا پاکستان کے ریاستی اداروں پر یہ الزامات نئے ہیں؟ ماڈل ٹاؤن میں 14 لوگوں کا قتل ہوا، کس نے کیا تھا سب کو پتا ہے۔ بلوچستان میں ہزاروں لوگ مسنگ ہیں، کس کے پاس ہیں سب کو پتا ہے۔ عمران ریاض صاحب جو ہیں وہ کس کے پاس ہیں سب کو پتا ہے۔ سمی ابراہیم کس کے پاس ہیں سب کو پتا ہے۔ آکاش رام کہاں ہیں سب کو پتا ہے۔ صدیق جان کو کس نے اٹھایا تھا سب کو پتا ہے۔ حامد میر صاحب کے ساتھ کیا ہوا تھا، گولیاں ماری گئی تھی، اور بہت سارے ایسے صحافی ہیں جن کو مارا پیٹا گیا ہے، جن کو قتل کیا گیا۔ پاکستان میں یہ سب کچھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ سب لوگوں کو پتا ہے۔ تو آپ کی یہ ایک انتہائی، رانا صاحب میں سمجھتا ہوں ڈھونڈی حرکت ہے اور معاملات سے اور لوگوں کی توجہ ہٹانے کی ایک ناکام کوشش ہے۔ آج خواجہ سعد رفیق صاحب نے جو ہے وہ بڑی 9 مئی کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ جی یہ بڑا دل خراش واقعہ ہے، عمران خان نے نوجوانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ انہوں نے لفظ کوشش کا استعمال کیا، لیکن میں اس کو تھوڑا سا اس میں اضافہ کر دوں کہ عمران خان صاحب نے صرف کوشش نہیں کی، وہ اپنی کوشش میں کامیاب بھی ہوئے۔ کیسے ہوئے اس پہ بھی بات کرتے ہیں۔ جنا ہاؤس کے تقدس کو پامال کیا گیا، منصوبہ بندی سے واقعات کیے گئے، بھارت اور ٹی ٹی پی جو نہیں کر سکا وہ آپ نے کی۔ مطلب ہے پاکستان تحریک انصاف جیسی ملک کی ایک بڑی پارٹی کو آپ ٹی ٹی پی اور بھارت کے ساتھ ملا رہے ہیں۔ خواجہ صاحب آپ جیسے جو سیاسی لوگ ہیں ان سے اس قسم کی گفتگو کی توقع نہیں ہوتی۔ اور جہاں تک عمران خان کی بات آپ نے کی ہے کہ انہوں نے گمراہ کرنے کی کوشش کی ہے، تو عمران خان صاحب نے گمراہ کرنے کی کوشش نہیں کی، عمران خان صاحب نوجوانوں کو گمراہ کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ اب وہ گمراہی کیا ہے اس پر بات کر لیتے ہیں۔ عمران خان نے نوجوانوں کو بولنا سکھا دیا، آپ کے دور میں ایسا نہیں تھا۔ عمران خان نے نوجوانوں کو سوال کرنا سکھا دیا، ایسا نہیں تھا۔ پہلے ہوتا یہ تھا کہ وہ چند لوگ جو سوال کرتے تھے، سوال اٹھاتے تھے، وہ جواب دینے کی بجائے انہیں اٹھا لیا جاتا تھا، لیکن اب آپ کتنے لوگوں کو اٹھا سکتے ہیں، اب سوال کرنے والے بہت زیادہ ہیں۔ عمران خان نے لوگوں کو سیاسی شعور دے دیا ہے، یہ اگر آپ کے نزدیک گمراہی ہے تو عمران خان اس میں بالکل کامیاب ہوئے ہیں۔ اور جن کی باتیں آپ کرتے ہیں، اور پھر چونکہ عمران خان صاحب وہ چونکہ بنی گالہ میں اور زمان پارک میں ان کے حوالے سے گفتگو بھی کرتے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگ، تو عمران خان سے بڑا دلیر کون ہوگا۔ عمران خان صاحب پر اس ملک میں 150 سے زائد مقدمات ہیں، اور وہ
मुल्क के तमाम तर इदारे उनके खिलाफ हैं, मुल्क का वजीर आजम उनके खिलाफ है, मुल्क की 13 बड़ी जो पोलिटिकल पार्टीज हैं वो उनके खिलाफ हैं, लेकिन इमरान खान साहब जो है वो इस मुल्क में बैठे हैं। उन्होंने बाहर जाने से इनकार कर दिया और ये भी कहा कि जी मैं अपने खून के आखिरी कतरे तक आपका मुकाबला करूंगा। और नवाज शरीफ से ज्यादा बुज़दिल कौन है? तमाम तर इदारे जिनके साथ हैं, और पाकिस्तान में जिसके भाई की हुकूमत है, जिसका भाई इस मुल्क में वजीर आजम है, और वो इस मुल्क में आने से इनकार कर रहा है और मुल्क में नहीं आ रहा। तो अगर देखा जाए तो फिर सबसे बड़े बुज़दिल जो है वो पाकिस्तान में, अगर मैं कहूँ कि पाकिस्तान से ताल्लुक रखने वाला कौन सा शख्स है, तो वो शायद नहीं बल्कि यकीनन नवाज शरीफ है। और पाकिस्तान में इमरान खान से ज्यादा बहादुर आदमी भी कोई नहीं है, जिस पर मुकदमात हैं, जिसकी जान को खतरात लाक हैं, जिसकी पार्टी जो है उसको तोड़ा जा रहा है, रियासत की जानिब से तोड़ा जा रहा है। रियासती इदारे अपना मकरू खेल खेल रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कमजोर करने के लिए हर कोशिश की जा रही है, लेकिन वो मर्द आहन जो है वो बैठा है बनी गाला को सॉरी जबान पार्क में और कह रहा है कि जी नहीं मैं ये मुल्क छोड़ के नहीं जाऊंगा, ये मेरा मुल्क है। अब पाकिस्तान में ये जो कुछ हो रहा है, इसके साथ साथ एक और भी बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, वो ये है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर के मुआवन खसूसी हैं मलिक अब्दुल गफ्फार डोगर साहब, उनका एक ऑफिशियल लेटर पैड है, उसकी भी कॉपी सामने आ गई है, जिसपे कुछ लोगों को शायद मुखातिब करके ये कहा जा रहा है कि जी ये लोग, उस पर कुछ लोगों के नाम लिखे हुए हैं कि ये लोग जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ चुके हैं और अब इनका मुस्लिम लीग नून के साथ ताल्लुक है, लिहाजा इनको गिरफ्तार ना किया जाए। अब देखें कि मुल्क में निज़ाम देख लें, कानून देख लें कि एक शख्स जो है वो अपने लेटर पैड पे लिख के दे रहा है कि जिसको गिरफ्तार किया जाए और इसको ना किया जाए, इसका ताल्लुक नून से है, इसका पीटीआई से नहीं है, लिहाजा इसको छोड़ दिया जाए। तो अब बहुत ज्यादा मैं ये समझता हूँ चीजें तकलीफ दे हैं हमारे जैसे लोगों के लिए जो कानून और आइन की बात करते हैं। इसके साथ साथ नाज़रीन एक और बड़ी अफसोसनाक, जैसे इमरान रियाज साहब जो हैं वो अभी तक उनका पता नहीं चल सका। समी इब्राहिम साहब जो है वो चूंकि एक बड़े नामवर सहाफ़ी हैं और उनका एक बड़ा अपना बयानिया भी था इस हुकूमत के खिलाफ, जो कुछ हो रहा था वो बड़े खुले और वाशगाफ अल्फाज में अपनी राय का इजहार करते थे, तो उनको भी अगवा किया गया। उनकी एफआईआर भी दर्ज हुई है और उनकी बाजियाबी के हवाले से केस जो है वो भी कल ज़ेर समाअत है हाई कोर्ट में। तो मेरी उनके भाई जो अली रजा हैं उनसे बात हुई, वो खैर बड़े होपफुल थे, लेकिन कोर्ट्स क्या कर रही है कि अब जियो फेंसिंग रिपोर्ट मांगी गई है। अब हाई कोर्ट के जज साहबान से को पूछे कि आपके पास केस है कि एक शख्स उसको अगवा किया गया या उसको लापता किया गया है, उसको उठा लिया गया, तो उसको बाजियाब कराया जाए। आप उसकी बाजियाबी की बजाय आप जियो फेंसिंग से क्या समी इब्राहिम साहब बाहर आ सकते हैं? यकीनन इसका जवाब जो है वो नफी में है। अदालतें जो है उनको भी मैं समझता हूँ कि अपना वो रोल, मैंने कल की अपनी वीडियो में भी बात की थी कि जो हलफ है जजिस साहबान का, वो मैंने पढ़ के भी सुनाया था। लोगों के बुनियादी हकूक इदारे जिस तरह पामाल कर रहे हैं, लोगों को जिस तरह जबरी सियासी वफादारियां तब्दील करने के लिए मजबूर किया जा रहा है, लोगों से जिस तरह पार्टीज उनकी जो सियासी वाबस्तगी है वो तब्दील कराई जा रही हैं, लोगों को जिस तरह उठाया जा रहा है, लोगों को जिस तरह गायब किया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ इलेक्टिबल्स और कुछ टिकट होल्डर से मेरी आज भी बात हुई है, वो अभी तक कायम है, नाम लेना मुनासिब नहीं है उनका, लेकिन बहरहाल आज भी मेरी बात हुई है उनसे। तो वो कहते हैं कि जी नहीं, हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हैं और साथ रहेंगे। एक गुफ्तगू हो रही थी गजनफर छीना साहब के हवाले से कि जी उनकी भी, तो अदालतें जो हैं वो बहरहाल उनको सोचना चाहिए, पाकिस्तान में जो खेल खेला जा रहा है ये इस मुल्क को मजीद पीछे लेके जाएगा। देखना ये है, इदारों को भी सोचना चाहिए कि इस 75 साल में 1947 में पाकिस्तान बना था, तब से लेके अब तक सियासी मामलात हैं, दिफा के हैं, खारजा के हैं, जो भी हैं, उसमें एक इदारे की एस्टेब्लिशमेंट की मदाखलत जो है वो रोज़े अव्वल से है। अब या तो सियासतदानों को काम करने दिया जाता, सियासतदानों को काम नहीं करने दिया गया उस तरह से जिस तरह सियासतदान करते हैं या करना चाहिए। आधा जो है वो दौर तकरीबन ऐसा था जो मिलिट्री खुद इस मुल्क में रही है। 58 में अयूब साहब आ गए थे, उसके बाद फिर याहिया साहब भी और जनरल ज़िया भी और फिर परवेज मुशर्रफ भी। तो पाकिस्तान जो है वो कहाँ गया? उन 75 सालों में हमने तरक्की माकूस की है, डाइवर्स प्रोग्रेस जिसको कहते हैं। तो आपको ये सोचना चाहिए, या तो आपको मुल्क को टेक ओवर कर लें कि जी नहीं ठीक है, इस मुल्क में कोई कानून नहीं है, कोई ज़ाब्ता नहीं है, बस हम हैं और वन मैन शो होगा। अगर ऐसा नहीं है, इस मुल्क में पार्लिमानी सिस्टम है, जमहूरियत है, आइन भी है, सब कुछ है, तो फिर वो लोग जिनको
آپ کا آئین یہ اختیار دیتا ہے کہ اس ملک کو چلائیں، پھر ملک ان کو چلانے دیا جائے۔ چونکہ ماضی میں ایسا نہیں ہونے دیا گیا تو نتائج آپ کے سامنے ہیں۔ ہمارے ساتھ ہمارا ہمسایہ ملک انڈیا، جس کو ہم دشمن کہتے ہیں، لیکن میں تو نہیں سمجھتا کہ کسی کو دشمن کہنا چاہیے۔ ہمارے ان سے یقیناً بہت ساری چیزوں پہ ان سے ریزرویشنز ہیں، کشمیر کے حوالے سے ہیں، اور بھی چیزیں ہیں، پاکستان میں دہشت گردی کے حوالے سے بھی ان کا میں سمجھتا ہوں ایک رول ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ لیکن دشمن ڈکلیئر کرنے کے لیے بہرحال ایک اور چیزیں ان کو چاہیے ہوتی ہیں۔ وہ کہاں پہنچ گیا ہے؟ بنگلہ دیش کو دیکھا جائے وہ کہاں پہنچ گیا ہے، حتیٰ کہ افغانستان میں جو اس وقت ڈالر کا ریٹ ہے وہ کیا، پاکستان میں کیا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان پر نظر ثانی کریں۔ خدا را یہ فوج ہماری ہے، اس فوج کے شہداء ہمارے لیے ویسے ہی قابل احترام ہیں جیسے فوج کے لیے ہیں۔ پاکستان کے تمام تر ادارے ہمارے اپنے ہیں، اور ان تمام تر اداروں کی ریسپیکٹ اور تکریم ہونی چاہیے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ تکریم پاکستان کے لوگوں کی بھی ہونی چاہیے، پاکستان کے آئین اور قانون کی بھی ہونی چاہیے۔ جب ریاستی اداروں کی جانب سے کسی قانون کو روندا جائے گا اور پاکستان کے آئین کو بائی پاس کیا جائے گا، نظر انداز کیا جائے گا، تو پھر لوگوں سے یہ توقع جو ہے میں سمجھتا ہوں فضول ہے کہ وہ قانون پر عمل کریں۔ جب ریاستی ادارے خود قانون شکنی کریں گے تو لوگوں کو ایک قسم کا لائسنس مل جاتا ہے قانون شکنی کرنے کا۔ ناظرین، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔